सऊदी अरब, मिस्र और यूएई निज़ाम संभालेंगे गजा का, तो पाकिस्तानी फौजें अमन पीस फोर्सेस के तौर पे वहाँ जाएंगी। और इजराइल के बिल्कुल दहाने के ऊपर आके खड़ी हो गई पीस फोर्सेस जो हैं पाकिस्तान की। ये बात इजराइल खामनाई साहब जिंदा हैं या नहीं, ये जंग दो बुनियादों के ऊपर हुई और पहला था ये कि जी रिजीम चेंज होगा, कह रहे हैं 2 हफ्ते में गजा में अमन हो जाएगा। और उन्होंने सिर्फ टाइम बाय किया है। इजराइल को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा है। इब्राहिम अकॉर्ड में सऊदी अरब मान ले तो हम भी मान लें। अगर सऊदी मिसाइल प्रोग्राम के जो इल्जामात पाकिस्तान पे लगाए जा रहे हैं कि हम इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल बना रहे हैं, हम अमेरिका को निशाना बनाए जाते हैं, ये सब कुछ हमें भी तो दबाव में लाने की बात है ना। पाकिस्तान का शाहीन 3 था जिसकी रेंज जो है वो तेल अवीव तक पहुंचती है, और यही वजह है कि बाइडन इंतजामिया ने उसके ऊपर जो है वो खाना खाया है, मुफ्त की रोटी तो नहीं खिलाते ना वो। देयर इज नो सच थिंग एज फ्री लंच। लेकिन मैं इसमें एक छोटी सी गुजारिश है, आप ये देखें कि मुझे तो वो तेहरान लैंड करते नजर आ रही है। हाँ, ये बात मुझे भी महसूस हो रही है, लेकिन वो इतनी ईरान के जितने लिबरल्स हैं, जिनमें प्रेसिडेंट भी है, वो लोग तो तैयार बैठे हैं। अमेरिका जो है शायद अब बेंजामिन नेतन्याहू उसके लिए उतना करीब नहीं रहा, और अमेरिका जो है वो तंग आ गया है बेंजामिन नेतन्याहू और नरेंद्र मोदी से। इसी वजह से आप देखें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुज़म्मिल सरवरदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। मेरे आज के मेहमान किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मोहम्मद अब्दुल्ला गुल साहब, जो जनरल हमीद गुल साहब के तो वारिस हैं ही हैं, चेयरमैन नौजवानान पाकिस्तान भी हैं। उनकी आवाज़ एक मजबूत और ताकतवर आवाज़ है। वो मुख्तलिफ मौज़ूआत पर अपनी एक राय रखते हैं। हम आज उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम मुज़म्मिल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। मैं तो बड़ा आपका वैसे ही बड़ा परस्तार हूँ। गुल साहब, एक कंट्रोवर्सी है, जरा आपसे जाने, खामनाई साहब जिंदा हैं या नहीं, लोग जानना चाहते हैं। क्योंकि देखें, जंग के बाद उन्होंने कोई ईरानी सदर से मुलाकात नहीं की, पासदारान इनकलाब के कमांडर को नहीं मिले, जश्न फतह में नहीं आए। एक वीडियो पैगाम आया है जो जिसके बारे में वेस्ट की राय है, वो पहले भी रिकॉर्ड हुआ हो सकता है, तो वो जिंदा हैं या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल जिंदा हैं, ठीक ठाक हैं, हेल एंड हार्टी हैं, और उसकी वजूहात भी हैं। एक तो ज़ाहिर है मेरी इंफॉर्मेशन है, लेकिन उसके अलावा भी जो है मैं आपको ये बता सकता हूँ कि अभी तक देखें, अगर उन्होंने अपने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के, पासदारान इनकलाब के शहादत का, इंटेलिजेंस चीफ के, कुछ फोर्सेस के कमांडर की शहादत का, खातिमुन अंबिया ब्रिगेड की शहादत का, तो मतलब मेरा नहीं ख्याल कि अपने 12-14 साइंटिस्ट की शहादत का अगर उन्होंने नहीं छुपाया, तो खामेनेई साहब का भी उनको छुपाने का कोई फायदा नहीं है। खामेनेई साहब बिल्कुल ठीक ठाक हैं, हेल एंड हार्टी हैं। हेल एंड हार्टी, तो फिर मंजर आम पे क्यों नहीं आ रहे? मतलब वो ईरानी सदर मंजर से आम पे तो देखें अभी आप तो मुजम्मिल साहब इस चीज को मेरे से बेहतर जानते हैं कि इस टाइम पे खतरा जो है वो थमा है, टला तो नहीं है। और जाहिर है, ये आपको मालूम है कि जब दोनों फरीकैन के दरमियान में, हम माजी में भी देखते रहे कि भारत हो या इसराइल हो, वादा खिलाफी करना इनका एक रविश रही है। और जाहिर है अमेरिका बेशक जो मर्जी है गारंटर हो, लेकिन अमेरिका ने तो अभी गारंटी दी, और उसके फिर आपने देखा कि चंद देर के बाद ही उन्होंने जहाज फजा में बुलंद कर दिए थे। तो इसका मतलब यह है कि उनको जरा कैलकुलेटेड स्टेप्स लेने हैं, फूंक फूंक के कदम रखने हैं। ये भी आप अपनी इंफॉर्मेशन से हमें बता दें कि ईरान अमेरिका न्यूक्लियर डील हो जाएगी अब जो मुआहदा है, या नहीं होगा? देखें सरवर्दी साहब, आप मुझे ये बताइए कि क्या उनको ये डील करनी चाहिए है? मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी कोई डील होगी, क्योंकि IAEA से जो है उन्होंने बातचीत मुज़ाकरात ख़त्म कर दिए हैं, और ये थ्रू जमहूरी अमल किए हैं। देखिए ना, ये बड़ा अहम बात है, क्योंकि इसको वो पार्लियामान में लेके गए हैं, और पार्लियामान के ज़रिए उन्होंने IAEA के साथ जो मुज़ाकरात थे उनको अख्ताम कर दिया। ये जंग दो बुनियादों के ऊपर हुई, और पहला था ये कि जी रिजीम चेंज होगा। रिजीम तो नहीं चेंज हुआ। दूसरी जानिब जो है वो कहा गया था कि ईरान डीन्यूक्लियराइजेशन के लिए कहेगा, लेकिन डीन्यूक्लियराइजेशन के बजाय उन्होंने, आपने देखा अमेरिका ने भी जो बमबारी की, हकीकत यह है कि ये कुछ आपस की ही राजो न्याज की बातें थी। अमेरिका ने बमबारी कर दी, और ईरान ने अपना जो एनरिच्ड यूरेनियम था, जो कि 60% एनरिच्ड था, वो 400 किलोग्राम, बल्कि इससे भी कहीं ज्यादा मुझे इल्म है, तो वो उन्होंने उठा के एक ऐसे महफूज मुकाम पे रखा। इसका मतलब है कि जो दिखाने के न्यूक्लियर रिएक्टर थे वो और हैं, जो खाने के न्यूक्लियर रिएक्टर हैं वो और हैं। तो ठीक है, जो खाने के न्यूक्लियर रिएक्टर हैं वो तो पहले भी IAEA के मतहत नहीं थे।
جو دکھانے کے نیوکلیر ریئیکٹر تھے وہی IAEA کے متحد تھے اور وہ تباہ ہو گئے ہیں. تو پھر تو کوئی ایسا نیوکلیر ریئیکٹر ہے ہی نہیں جو IAEA کے متحد ہو. تو پھر میرا خیال ہے نکلنے کا بھی وہ اثر تو نہیں ہے. وہ کہیں گے ہمارے پاس ہے ہی کچھ نہیں, کھانے والے تو ہیں, دکھانے والا تو کچھ بھی نہیں ہے. چلیں آگے چلتے ہیں. غزہ کی ڈیل کی بہت خبریں ہیں. وہ کہہ رہے ہیں 2 ہفتے میں غزہ میں امن ہو جائے گا, اور غزہ کی ڈیل کی آپ کو 2 ہفتے میں غزہ میں امن نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں, غزہ کے اندر تو امن بالکل نہیں نظر آ رہا اگر آپ مجھ سے یہ پوچھیں, کیونکہ اس پورے خطے کے اندر ہی جو ہے یہ شعلوں کی لپیٹ میں ہے. اور 7 اکتوبر 2023 کو جب یہ حملہ ہوا تو میں شاید ان پہلے لوگوں میں سے تھا جو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ خطہ جو ہے اب شعلوں میں لپٹ جائے گا. اور وہی ہوا آپ کے سامنے. آہستہ آہستہ کرتے کرتے جو مشرق وسطیٰ کی جنگ جو ہے وہ پھیلتی چلی گئی, اور حد یہ ہے کہ مغرب جو ہے وہ بھی اس کے اندر کود پڑا. لیکن اس سب کے باوجود جو ابھی باتیں ہو رہی ہیں, پہلی بات یہ ہے کہ اس میں بہت سارے سٹیکس ہیں لوگوں کے, یعنی کہ سعودی عرب ہے, اس کے اندر دیگر ممالک ہیں. جن 2 ممالک کا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سعودی عرب اور اس طرح جو مصر ہے وہ اس کے اندر آئے, اور پھر اسی طرح سے جوائنٹ کسٹڈی کی بات ہو رہی ہے. اور وہ لوگ جو نقل مکانی کرنا چاہتے ہیں اس کے اوپر آپ کو یاد ہے کہ پہلے بھی اسرائیل نے کہا تھا کہ سعودی عرب کو بڑا شوق ہے وہ اپنے ملک میں بسا لے اور وہاں جو ہے فلسطین کی ریاست کو قائم کر لے. یہ باتیں سعودی عرب کو بالکل پسند نہیں آئیں اور انہوں نے بہت شدید احتجاج کیا. لیکن اس سب کے باوجود ایک بات طے ہو گئی کہ اسرائیل جو ہے وہ اس پورے خطے کے لیے اور عرب ممالک کے لیے ایک ناسور بن گیا. اور لگتا یہ ہے کہ ایران کے ساتھ جو مسلکی اور علاقائی اور سیاسی تنازعات تھے وہ کافی حد تک جو ہے وہ میرے خیال میں کم ہو گئے. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے 21 عرب ممالک کے ساتھ مل کر ایک قرارداد پاس کی, اور 2 یہ وقت میں آئی. پہلی قرارداد یہ تھی کہ جی جب اسرائیل کے خلاف جو ہے آرٹیکل 51 کے تحت یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کے مطابق اس کو دفاع کا حق ہے, وہی دفاع کا حق جو پاکستان بھارت جنگ میں پاکستان نے استعمال کیا. اور پھر جب امریکہ نے حملہ کیا تو پاکستان کا پھر یہ بیان آیا کہ جو ایران ہے 51 آرٹیکل کے تحت جو ہے دفاع کا حق محفوظ رکھتا ہے. یہ بہت بڑی بات تھی میرے خیال میں امریکہ کے حوالے سے ایسی بات کر دینا. آپ دیکھیں یہ آ رہا ہے کہ جی کچھ افریقی ممالک اور مراکش غزہ کے لوگوں کو لینے کے لیے تیار ہیں جو والنٹیرلی وہ علاقہ چھوڑنا چاہیں, اور ایک جوائنٹ نظام جس کی آپ نے بات کی مصر اور سعودی عرب کے تحت بنانے کے لیے تیار ہیں. تو یہ تو 2 ہفتے میں ہوتا نظر آ رہا ہے کہ جو لوگ جانا چاہیں گے انہیں اسرائیل راستہ دے گا, اور کچھ ملک انہیں لینے کے لیے تیار ہو جائیں گے, وہاں ان کو بسا لیا جائے گا, اور جوائنٹ نظام مصر سعودی عرب وغیرہ مل کر غزہ کا سنبھال لیں گے. دیکھیں مزمل صاحب, مجھے یہ بتائیے کہ کیا پھر معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے؟ پھر اسرائیل کا گریٹر اسرائیل کا جو خواب ہے وہ ختم ہو جائے گا اور پھر وہ اچھا بچہ بن جائے گا؟ تو یہ میرے خیال میں جو نئے علاقے اس نے قبضہ کیے ہیں, جن کی ابھی جو خود مختاری ہے وہ مکمل طور پہ امریکہ بھی نہیں مانتا, وہ لے لے گا, اور یہ ایک چھوٹی سی پٹی رہ جائے گی. یہ وقتی طور پہ پھر وہاں ٹرمپ ٹاور وغیرہ بنا کریں گے سعودی عرب اور مصر کے زیر اہتمام. مجھے تو کافی ممکن نظر آ رہا ہے کہ یہ زیادہ تر لوگ اس بمباری کے خوف سے وہ چھوڑ جائیں گے علاقہ. نہ آپ کھانے کو کچھ ہے, نہ پینے کو کچھ ہے, روز موت کا خوف ہے. تو جب آپ ایک سیف ایگزٹ دیں گے تو لوگ لے لیں گے. دیکھیں انہوں نے بڑے تیز کام کیا. انہوں نے پہلی تو بات یہ ہے کہ ایران کی جتنی پراکسیز تھیں ان کو 90% ڈیمیج کر دیا, چاہے وہ لبنان کے اندر تھی, چاہے وہ سیریا کے اندر تھی, چاہے وہ عراق میں تھی, چاہے وہ جو ہے وہ وہاں کی شکل میں تھی, اور اسی طریقے سے آپ نے دیکھا یمن کے اندر بھی, اور خود ایران کو بہت زیادہ دھچکا لگا, لیکن وہ موجود ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ فیصلے لینا آسان ہوتا ہے, اس کے اوپر عمل درآمد کرانا مشکل ہوتا ہے. آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ ابراہم ایکارڈ اور ڈیل آف دا سینچری کی جو باتیں ہوئی تھی ماضی کے اندر, آپ مجھے بتائیں کہ کیا وہ ڈیتھ آف نیشن کے اندر تبدیل نہیں ہوا؟ کیا پھر جو اسرائیل نے جو معاہدہ پہلے کیا تھا ان کے ساتھ, اور 3 جو اس کے اندر فیزز میں ہوا تھا, یہ قطر کے میں ہوا تھا, اور یہ اور اسرائیل کے براہ راست جو ہے درمیان ہوا تھا. لیکن پھر پہلے فیز کے بعد ہی کیا نتیجہ نکلا؟ انہوں نے اپنے یرغمالی رہا کیے اور 2 دن کے بعد معاہدہ جو ہے وہ بریچ کر دیا. دوسری جانب جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ اس علاقے کی آپ بات کر رہے ہیں سامریہ اور یہودیہ کا علاقہ, یہ تو درمیان میں آپ دیکھیں یہ ایک بڑا مسئلہ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جنگ پھیل جائے گی. یہ جنگ ابھی اس طرح سے تھمتی نظر نہیں آتی. انہوں نے صرف ٹائم بائے کیا ہے. اسرائیل کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے, وہ ایکسپوز ہوا ہے, اس کا ڈیفینس
سسٹم جو ہے बुरी तरीके से एक्सपोज हुआ और खुद मेरे ख्याल में अमेरिका ने उसको कट टू साइज किया है। एक तरफ उसको कट टू साइज किया है, दूसरी तरफ भारत को कट टू साइज किया है, क्योंकि ये अमेरिका के लिए लायबिलिटीज बन गए थे बजाय एसेट्स बनने के। तो ये बात आपकी दुरुस्त है कि शायद वक्ती तौर के ऊपर जो है कुछ ना कुछ सामने आ जाए, लेकिन मुझे ये एक हौलनाक तबाही के अंदर मुझे जो है वो मुझे तो तब्दील होता ना। मुझे खबरें तो ये भी हैं कि जब सऊदी अरब, मिस्र और यूएई निज़ाम संभालेंगे गजा का, तो पाकिस्तानी फौजें अमन पीस फोर्सेस के तौर पे वहां जाएंगी, और फिर उन पीस फोर्सेस के तहत वो पीस फोर्स जो है वो इनके निज़ाम हुकूमत में काम करेगी। देखिए, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। पाकिस्तान को डायरेक्ट थ्रेट है इजराइल से, और अगर इजराइल के बिल्कुल दहाने के ऊपर आके खड़ी हो गई पीस फोर्सेस जो हैं पाकिस्तान की, ये बात इजराइल तो कभी कबूल नहीं करेगा। इसका तो मतलब सीधा सीधा ये है कि इजराइल अपने लिए जो है वो मौत का फंदा तैयार कर रहा है। उन्होंने एक डिक्लेयर्ड पॉलिसी है ना, उन्होंने मतलब एक चीज होती है कि इंसान कहते हैं चलो हमारा वहम है, गुमान है, एक चीज है उनकी डिक्लेयर्ड पॉलिसी। उन्होंने कहा हुआ है जब 1947 में पाकिस्तान का कयाम आया, तो उसके बाद जब इजराइल की नाजायज रियासत बनी तो उन्होंने क्या बोला? उन्होंने कहा कि नौज़ायदा इस्लामी मुल्क जो है वो हमारे लिए खतरा है, और उसकी जो जब तक कि हम उसको निशाना नहीं बनाएंगे। लेकिन अगर इब्राहिम अकॉर्ड में सऊदी अरब मान ले तो हम भी मान लेंगे। अगर सऊदी अरब मान लेगा नहीं, तो मेरा ख्याल है कि हम भी मान लेंगे। हम तो सऊदी अरब के पीछे हैं। देखें, मेरा ख्याल है कि नहीं, ऐसा शायद ना हो, क्योंकि सऊदी अरब का मामला जो है वो बहुत मुख्तलिफ है। उनके अंदर भी बहुत सारी आवाज़ें उठ रही हैं, ख़ास तौर पे गज़ा में जिस तरीके से मैशकर किया गया, जिस तरीके से नस्ल कुशी की गई मुसलमानों की। उसके बाद जो ये ऐसे ही बात है कि कश्मीर के ऊपर हम कहें कि तमाम शहदा को, वो 2 लाख शहदा को भुला दें, तमाम जो वो खालें खींची गई वो सब भुला दें, और फिर कहें कि हम अब आराम से जो है आपस में ट्रेड करेंगे, भाईबंदी करेंगे, मिलजुल कर जो है मोहब्बत की पींगे बढ़ाएंगे, गाने गाएंगे। ऐसा नहीं होता। ये एक इंसानियत के जो असूल हैं और जो एक बुनियादी ह्यूमन नेचर है, उसके ये खिलाफ है। ठीक है, वो सऊदी अरब जो है उसके ऊपर दबाव ज़रूर होगा, लेकिन मैं नहीं समझता कि मौजूदा सूरत हाल के अंदर सऊदी अरब एक नया पेंडोरा बॉक्स अपने लिए खोलेगा। लेकिन ना जी, पाकिस्तान को भी तो दबाव में ला रहे हैं ना। बैनुल बर्रे आज़मी मिसाइल प्रोग्राम के जो इल्जामात पाकिस्तान पे लगाए जा रहे हैं कि हम इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल बना रहे हैं, हम अमेरिका को निशाना बनाए जाते हैं, ये सब कुछ हमें भी तो दबाव में लाने की बात है ना। तो अब दबाव तो लाया जा रहा है कि हम भी इब्राहिम अकॉर्ड में आ जाएं। तो हमारा एक राय ये है कि सऊदी अरब के पीछे पीछे हम हैं, जिस दिन वो दस्तखत करें साथ ही हम भी कर दें। देखिए, बात यह है कि जिस तरह से आपने बैलिस्टिक मिसाइल्स की बात की, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल की, वो पाकिस्तान का शाहीन 3 था, जिसकी रेंज जो है वो तेल अवीव तक पहुंचती है, और यही वजह है कि बाइडन इंतजामिया ने उसके ऊपर जो है वो पाबंदी आयद की, और तकरीबन 5 कंपनियां पाकिस्तान की थीं जिनको उन्होंने ब्लैक लिस्ट कर दिया। लेकिन क्या पाकिस्तान ने वो पाबंदी कबूल कर ली? क्या पाकिस्तान ने वो मिसाइल प्रोग्राम जो है वो अपना तल्फ कर दिया? ये पाकिस्तान की सॉवरेनिटी का मसला है। अगर मैं तो नहीं कह रहा कि पाकिस्तान इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल बना रहा है, लेकिन अगर बनाए तो क्या बुरी बात है? क्या अमेरिका ने नहीं बनाया? क्या रूस चीन ने नहीं बनाया? क्या दीगर नॉर्थ कोरिया ने नहीं बनाया? तो फिर पाकिस्तान ही रह गया है। ये तो फिर ऐसी बात है ना, जैसे ईरान को डीन्यूक्लियराइज कर दो, उसके दांत तोड़ दो, उसको बस मरने के लिए छोड़ दो लूला लंगड़ा करके। तो पाकिस्तान जो है वो उसको ये समझ आ गई है कि मौजूदा सूरत हाल में जिस तरह से यूक्रेन ने अपने हथियार तलफ किए थे और उसके बाद फिर जिस तरीके से उसका हाल हुआ, तो वो मेरे ख्याल में दीदनी है। पाकिस्तान कभी भी अपना ना मिसाइल प्रोग्राम तल्फ करेगा, ना प्रोग्राम के साथ साथ जो जिस तरीके से आपने कहा कि पाकिस्तान जो है वो सऊदी अरब की हाँ में हाँ मिला लेगा, मेरे ख्याल में सऊदी अरब को हाँ में हाँ मिलाने के लिए भी पाकिस्तान की कहीं ना कहीं एक वो अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करना पड़ेगा। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप साहब की और जो फील्ड मार्शल साहब की मुलाकात हुई है वो भी जाहिर है बड़ी अहम है, और ये डोनाल्ड ट्रंप साहब जो बार बार तारीफें कर रहे हैं, तो मैं ये कहूंगा कि भटियारा है नमाजी तो जरूर है दगाबाजी। तो फिर जो खदशात मैं इजहार कर रहा हूँ, आप उसकी मुखालफत करते हुए तायद कर रहे हैं। मतलब मैं आप 3-4 मिनट उसकी मुखालफत में दलाइल देते हुए आखिरी फिक्रे में उसकी तायद कर देते हैं बस। नहीं, मैं गुजारिश ये कर रहा हूं कि देखें, जो डोनाल्ड ट्रंप की तो ये ख्वाहिश हो सकती है ना, जरूरी तो नहीं है कि उनकी हर ख्वाहिश को जो हम है। भी तो कोई वादा करके आए होंगे। खाना नहीं, खाया मेरा ख्याल है। है कि खाना ये खाया है, मुफ्त की रोटी तो नहीं खिलाते ना वो। देयर इज नो सच थिंग एज फ्री लंच। हाँ। लेकिन मैं इसमें एक छोटी सी गुजारिश है, आप ये देखें
کہ جو اس ریجن کے اندر انڈیا کا نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کا کردار ہے انڈو پیسیفک ریجن کے لیے، وہ تو چکنا چور ہو گیا. اور لگتا یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جس طریقے سے یو ٹرن لیتے آئے ہیں ماضی کے اندر، آپ دیکھ لیجئے کہ نارتھ کوریا میں انہوں نے رابطہ رکھا، پھر افغانستان سے فوجوں کا انخلا کیا. مجھے تو وہ تہران لینڈ کرتے نظر آ رہے ہیں. ہاں یہ بات مجھے بھی محسوس ہو رہی ہے، لیکن وہ اتنی جلدی نہیں، کیونکہ ایران جو ہے. دیکھیں 30 اچھا بلین ایران ڈالر کے 30 بلین ڈالر دے رہے ہیں، 6 بلین ڈالر کے انفریز کر رہے ہیں، سینکشنز اٹھا رہے ہیں. بڑا لالی پاپ ہے سر، بڑا لالی پاپ ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ سول نیوکلیئر چلائیں، جیسے یو اے ای چلا رہا ہے، انرچ یورینیم 60% والا خریدتے رہیں، خود انرچ نہ کریں، اپنا سول نیوکلیئر فل چلائیں جیسے یو اے ای چلا رہا ہے. بڑی ون ون ڈیل آفر ہو رہی ہے میرے خیال میں. نہیں، میرا خیال ہے کہ ایران اور شاید اس کو قبول نہیں کرے گا. وہ کہہ ایران رہے ہیں ایک ایران کے جتنے نیشن ہے. لبرلز ہیں، جن میں پریزیڈنٹ بھی ہے، وہ لوگ تو تیار بیٹھے ہیں. یہ تو بات پاسداران کی ہے کہ وہ ان کو کون راضی کرے گا. لیڈرشپ تو لبرل لیڈرشپ تو تیار ہے. نہیں، اتنی شہادتیں دینے کے بعد اور 46 سال سینکشنز کے اندر رہنے کے بعد جو ہے، میرا نہیں خیال کہ یہ اتنا ایزی ہوگا. ہاں اگر یہ کام کیا تو پھر رجیم چینج وہاں ہونی ہے، پھر اس کو کوئی نہیں روک سکے گا. لیکن ایک اور پہلو بڑا ضروری ہے، اور وہ یہ ہے کہ غزہ کے اندر جو ایران کا سٹانس تھا، دیکھیں اگر وہ سٹانس پیچھے ہوا اور وہاں جو قتل عام جاری رہا اور اس طرح سے کوئی ابراہم ایکارڈ جو ہے وہ انفورس کیا گیا، تو پھر میرے خیال میں ایران جو ہے وہ کافی حد تک اس کی لیڈرشپ کمپرومائز ہوگی. خیر یہ وقت ہی بتائے گا. لیکن آپ ایران کو جتنا مرضی ایڈمائر کر لیں، دیکھیں جب غزہ کا خون بہ رہا تھا تو ایران خاموش. جب حزب اللہ کا خون بہ رہا تھا ایران خاموش رہا. اس نے کہا جنگ تہران تک نہیں آنی چاہیے. جب حوثیوں پہ بمباری ہو رہی تھی تو ایران خاموش رہا. اس نے کہا جنگ تہران نہیں آنی چاہیے. انہوں نے بھی ایران کو خاموش رکھا یہ لالی پاپ دیکھے کہ آپ کی باری نہیں آئے گی. پھر ان کی باری آ گئی. اگر جب غزہ میں شروع ہوا تھا تب ہی ایران شروع ہو جاتا تو پھر سارے بچ جاتے. یہ دیکھیں نا، اب آپ اپنی ہی بات کر رہے ہیں کہ ان ساری باتوں کے بعد پھر ایران کی باری آ گئی، تو پھر وہ ایران اب ان کے اوپر ٹرسٹ لیول جو ہے، دیر از اے تو پھر ٹرسٹ صلح کر ڈیفیسٹ لے نا. گا. اب ایک ایکارڈ کا دیکھیں، ایران نے امریکہ کا سیز فائر مانا ہے نا. یہ سیز فائر تو امریکہ کا ہے جو انہوں نے مانا ہے. وہ نہ مانتے امریکہ کا سیز فائر جاری رکھتے. ہاں لیکن یہ سیز فائر کب ہوا؟ یہ سیز فائر تب ہوا جب امریکی اڈے کو جو ہے قطر میں نشانہ بنایا گیا. اگر یہ ایران کے نیوکلیئر سائٹس کے اوپر حملے کے بعد سیز فائر ہوتا تو پھر ایران کی شکست تصور کیا وہ جاتا. فکس میچ تھا، جس طرح فردو پہ حملہ فکس میچ تھا کہ 400 کلو گرام یورینیم نکل گیا، اسی طرح وہ بھی فکس میچ تھا. ایران اور امریکہ فکس میچ کھیل رہے تھے. یہ بات تو اب ثابت ہو گئی نا. دیکھیں یہ ایسا نہیں ہے مزمل صاحب. دیکھیں اگر اتنے ہی فکس میچ تھے تو پھر یہ جتنی شہادتیں ہوئیں، ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے نا، ملٹری اتنی بڑی قیادت جو ہے وہ شہید ہو جائے تو یہ میرے خیال میں بڑا مہنگا سودا ہے یہ فکس میچ کا. یہ ایسا نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ میں نے آپ سے جیسے گزارش کی کہ امریکہ جو ہے شاید اب بینجامن نیتن یاہو اس کے لیے اتنا قریب نہیں رہا، اور امریکہ جو ہے وہ تنگ آ گیا ہے بینجامن نیتن یاہو اور نریندر مودی سے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ وہ ان کو مارجنلائز کر رہا ہے. تو یہ فکسڈ میچ ضرور ہو سکتا ہے، لیکن یہ اس مقصد کے لیے ہو سکتا ہے جس کے اندر وہ اسرائیل کا رول جو ہے، جس کو کہتے ہیں کٹ ٹو سائز کرنا، یعنی کہ تو اسرائیل رہے اگر گا. ایران امریکہ کا ڈیل ہو جائے تو اسرائیل کٹ ٹو سائز ہو جائے. ایران امریکہ اگر ڈیل، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ تہران لینڈ کر رہا ہوگا تو اسرائیل کٹ ٹو سائز ہو جائے گا. بالکل اس میں کوئی اگر شک نہیں امریکی ہے، صدر کیونکہ ہاں وائٹ ہاؤس میں موجود، دیکھیں ٹرمپ نے کہا ہے گاڈ بلیس ایران. بالکل کہا ہے، اور ان کی بہادری کا بھی ذکر کیا ہے کہ وہ بڑی بہادری سے تو لڑے. پھر اس میں بھی کوئی شک و شبہ نہیں ہے. تو پھر بھی کچھ تو انہوں نے بڑی پردہ ہے تعریف نا. کی ہے. تیری تعریف میں کچھ تو پردہ داری ہے. لیکن تعریف تو واقعی پردہ داری ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ مزمل صاحب دیکھیں نا، اٹ ول بی ویری ڈیفیکلٹ ایکچولی، کیونکہ اتنی جو لاشیں گرنے کے بعد اور اتنی تباہی ہولناک ہونے کے بعد ایران نے بھی رج کے کی ہے، ان کی بھی رج کے ہوئی ہے، اس میں کوئی دوسری رائے تو نہیں ہے. ایران نے لیکن جشن فتح منا لیا ہے. وہ کون سا جنگ ہارا ہے؟ فتح کے بعد ہی صلح کریں گے نا.
हाँ, लेकिन अभी मेरा ख्याल है कि हनूज दिल्ली दूरस्थ थोड़े से मसाइल हैं इसके अंदर, क्योंकि रीजनल पॉलिटिक्स जो है वो अपनी जगह एक जंग जो है ये बढ़ती नजर आ रही है, थमती नजर नहीं आ रही ना। इंडिया ने अपना जो है वो आप देख लें, उन्होंने ऑपरेशन सिंदूर 2 जो है लॉन्च कर दिया, ऑपरेशन सिंदूर 1 खत्म भी नहीं किया था, उन्होंने कभी भी नहीं खत्म किया। तो क्या बात यह है कि नरेंद्र मोदी हमारा दुश्मन है, या पाकिस्तान तो तोड़ा इंदिरा गांधी ने था ना। तो चाहे नरेंद्र मोदी हो या इंदिरा गांधी हो, हम तो हिंदुत्व माइंडसेट के साथ जो है वो डील कर रहे हैं। दूसरी जानिब जो है वो आप देख लें कि वो एक हमारी जो जायनिस्ट माइंडसेट है वो वहां उनके साथ ईरान डील कर रहा है। ईरान चाहे जितना मर्जी अच्छा बच्चा बन जाए, जितना इसमें स्पॉइलर कौन होगा। अब आप देख लें कि जब जेलेंस्की और रूस के दरमियान में एक डील हो रही थी तो उसको स्पॉइल किसने किया गया और क्यों किया गया, ताकि अमेरिका जो है वो उस खित्ते के अंदर पहुंचे। और ये बात शायद उनको भी समझ आ रही है। उस टाइम पे भी सदर जेलेंस्की आपको पता है यहूदी है, और जेलेंस्की के जो इजराइल के साथ ताल्लुकात हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं। तो मेरा ख्याल है कि इस जगह में भी वो इस डील को, अभी आप क्या कह रहे हैं, इसराइल क्या कह रहे हैं, इसराइल कह रहा है कि हम इस खित्ते के जो है वो ठेकेदार हैं और हमारी मर्जी के बगैर कोई पॉलिसी नहीं बनेगी। वो इतना ज्यादा अथरा बच्चा हो चुका है कि वो अब मानेगा नहीं, वो स्पॉइल करेगा हर किस्म के ऐसी डील्स को जिसका आप खदशात, मैं नहीं कह रहा कि आप गलत कह रहे हैं, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं कि ये मुमकिन है, लेकिन उन मुमकिना चीजों को रोकने के लिए इसराइल अपनी इंडिपेंडेंस को कायम रखने के लिए, अपनी अजारादारी को कायम रखने के लिए हर किस्म का स्पॉइलर का किरदार अदा करेगा। थैंक यू वेरी मच अब्दुल्ला गुल साहब हमारे साथ बात करने का। इट वाज प्लेजर टॉकिंग टू यू। आप मेरे चैनल पे आते रहिएगा, लोग आपको बहुत पसंद करते हैं। थैंक यू वेरी मच। प्लेजर इज ऑल माइन एंड ऑनर इज ऑल माइन। अल्लाह आपको खुश रखे। यू आर डूइंग अ ग्रेट जॉब एंड बिकॉज यू आर अ ग्रेट पाकिस्तानी। बहुत थैंक शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।